बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। ऐसा नहीं है कि बारूद के ढेर जो हैं ये बरसाए जा रहे हैं, ईरान पे हमले किए जा रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि ईरानी मिज़ाइल हिट कर रहे हैं अमरीकी अड्डों को मशरिक़ वस्ता में। सिर्फ़ ऐसा नहीं है, पाकिस्तान में भी आग और खून का जो खेल है वो जारी है। आपको याद है कुछ दिन पहले जब मीरानशाह कैंट में एक सिलेंडर दागा गया जिसको मकामी तौर पर मिज़ाइल का नाम दिया गया था, उसमें 2 शहरी शहीद हो गए थे। उसके रद्द-ए-अमल में फिर हमने देखा कि पाकिस्तान ने कंदहार में फ़िज़ाई कार्रवाई की और वहाँ पे बदरी स्पेशल फ़ोर्स जो है उसके हेडक्वार्टर और पुलिस हेडक्वार्टर को निशाना बनाने की इतलात सामने आई। आज शुमाली वज़ीरिस्तान के हेडक्वार्टर मीरानशाह में एक ख़ुदकुश हमला हुआ। ये तकरीबन 4:45 बजे का वक्त था, यानी असर की नमाज का वक्त था और अज़ानें हो चुकी थीं। कहीं पे नमाज की तैयारी थी और कहीं पे लोग बाज़ार में अफ्तार के लिए सामान ख़रीदने में मसरूफ़ थे। ये चश्मा पुल का इलाका है और चश्मई भी इसको कहते हैं। चश्मई जो चेक पोस्ट है इसको निशाना बनाया गया, लेकिन ये बताया गया है कि जब ख़ुदकुश हमला आवर ने इस जगह को निशाना बनाया तो ये चेक पोस्ट जो थी ये खाली थी। कुछ इब्तिदाई जो इतलात थी वो ये थी कि बड़े बाज़ार में ख़ुदकुश हमला आवर ने बारूद भरी गाड़ी को धमाके से उड़ाया है। फिर बाद में कुछ 2 किस्म की मुतज़ाद इतलात आ रही हैं कि ये बारूद भरी गाड़ी थी और एक इतला के मुताबिक ये मोटरसाइकिल थी। ख़ुदकुश हमला था, ये कंफर्म हो चुका है और इसकी ज़िम्मेदारी भी गुल बहादुर ग्रुप के एक ज़ैली गिरोह ने, असवदुल खुरासान के नाम से ये ग्रुप है, इसने ज़िम्मेदारी ली है और इसका अलहामिद ख़ुदकुश फ़ोर्स जो है इसका ख़ुदकुश हमला आवर इस्तेमाल हुआ है। इस हमले में बताया गया है 16 अफराद ज़ख्मी हैं और एक मकामी शहरी जो है ये इसमें जामे शहादत नोश कर गया है। 2 बच्चे भी ज़ख्मियों में शामिल हैं। 4 या 5 अफराद जो हैं इनके हवाले से बताया जाता है कि इनकी हालत तशवीशनाक है और इस वक्त भी शुमाली वज़ीरिस्तान में, मीरानशाह में, बल्कि पूरे शुमाली वज़ीरिस्तान के जितने भी तमाम इलाके हैं और ख़ुसूसन जो ग़ुलाम ख़ान सरहद के करीब सरहदी इलाके हैं वहाँ पे सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है, स्कूल बंद हैं, तालीमी इदारे हर किस्म के सरहदी इलाकों में बंद हैं। ना सिर्फ ये शुमाली वज़ीरिस्तान की बात है बल्कि कुरम में भी ऐसा ही है और फिर खैबर में, मोमंद में, बाजोड़ में जितने भी सरहदी मकामात हैं उस तरफ जनूबी वज़ीरिस्तान में भी, अंगूर अड्डा की तरफ भी तकरीबन यही सूरत हाल है। जो ज़ख्मी लाए गए हैं उनमें एक ख़ातून भी शामिल है और 16 अफराद जिनका मुख्तलिफ़ इलाकों से ताल्लुक़ है वो इस वक्त सिविल अस्पताल मीरानशाह में ज़ेर इलाज हैं और ये भी इतलात हैं कि कुछ ज़ख्मियों को बन्नू भी मुंतकिल किया जा सकता है। शुमाली वज़ीरिस्तान में मामूल के मुताबिक हफ़्ते को और इतवार को चूँकि सिक्योरिटी फोर्सेस की मूवमेंट होती है तो कर्फ्यू का नफाज किया जाता है। कल के लिए भी इसी तरह के ऐलानात जो हैं ये सामने आए हैं। अब ये जंग को हवा देने वाली बात है, जंग को हवा मिली है और इसका रद्द-ए-अमल अब क्या होगा, क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह अंदाज़ में ये कहा है, ये कह रखा है कि जब भी पाकिस्तान में कोई बड़ा हमला होगा उसके शवाहिद मिलेंगे कि इसकी मनसूबाबंदी हुई है अफ़गानिस्तान के अंदर, तो अफ़गानिस्तान में इसका रद्द-ए-अमल जो है ये देखा जाएगा। अब इस हमले का क्या रद्द-ए-अमल देखने को मिलेगा, ज़ाहिर है कि एक और रात जो है भारी साबित हो सकती है। एक और रात भरपूर कार्रवाई से जो है ये कार्रवाई से भरपूर हो सकती है। पाकिस्तान के जेट तैयारे, पाकिस्तान के हेलीकॉप्टर्स और पाकिस्तान के ड्रोन्स मुसलसल फ़ज़ा में होते हैं और हमें हर दूसरी तीसरी रात बल्कि रोज़ाना रात को कहीं ना कहीं किसी न किसी मकाम से ये ख़बर आ जाती है कि जी फ़लाँ सरहदी सेक्टर के ऊपर हमला हो गया, झड़पों का आगाज़ हो गया, भारी और हल्के हथियारों का इस्तेमाल शुरू हो गया और फिर हम दिन को सारा दिन हम वक्फ़ा भी देखते हैं। ये भी एक अजीब व गरीब किस्म की सूरत हाल है कि ये एक ऐसी जंग है कि जिसमें वक्फ़ा भी लिया जाता है और पाकिस्तानी सिक्योरिटी जो इदारे हैं ये इस जंग को, इस लड़ाई को
جنگ کا نام نہیں دیتے، اس کو وار کا نام نہیں دیتے، یہ کہتے ہیں یہ آپریشنز ہیں، یہ ہمارے آپریشنز ہیں اور افغانستان کے اندر جاری ہیں اور یہ اس وقت تک جاری رہیں گے کہ جب تک ہمارے اہداف حاصل نہیں ہو جاتے۔ جو مارے جانے والے سیکیورٹی جو طالبان فورسز کے اہلکاروں کی تعداد بتائی گئی ہے، اب وہ 500 سے اوپر بتائی جا رہی ہے۔ متعدد ٹینک اور تقریباً 62-63 فضائی کارروائیاں، یہ باقاعدہ حکومت پاکستان کا روزانہ کی بنیاد پر اعلان سامنے آتا ہے، اعداد و شمار سامنے آتے ہیں۔ اور بنو کا جو ایک واقعہ ہوا تھا جس میں لیفٹیننٹ کرنل شہزادہ گل فراز شہید ہوئے تھے، اس کے بعد پھر ہم نے پاکستان کا رد عمل دیکھا تھا کہ جس میں ہم نے دیکھا کہ 7 ٹھکانوں کو فضائی کارروائی کر کے نشانہ بنایا گیا۔ وہاں سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ اس میں عام سویلینز کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پاکستان کی طرف سے دعویٰ یہ کیا گیا کہ جی ملیٹنٹ گروپس کے جو ٹھکانے تھے یا ان کا جو تربیتی مراکز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا۔ اس وقت پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی برقرار ہے۔ ایک طرف ایران پہ جنگ مسلط ہے اور ایران کے حوالے سے بھی مختلف اطلاعات آ رہی ہیں۔ ایک تو آبنائے ہرمز کے حوالے سے خبریں ہیں، تیل کی جو ترسیل ہے اس میں رکاوٹوں کے حوالے سے باتیں چل رہی ہیں اور پاکستان میں بھی تیل کی مصنوعات کی قلت پیدا ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ پیٹرول پمپس کے اوپر بہت زیادہ رش بھی دیکھا جا رہا ہے اور اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا ہے اور انہوں نے اس میں ضروری اقدامات کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ جو ذخیرہ اندوز ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کا بھی کہا گیا ہے۔ یہ بھی افواہ ہے جس کا حکومت نے وضاحت کی ہے کہ یہ افواہ ہی ہے کہ اسکولوں کو، تعلیمی اداروں کو بند کیا جائے اور پھر سرکاری ملازمین کو کہا جائے کہ وہ گھروں سے کام کریں۔ اس قسم کی کوئی اطلاع نہیں ہے حکومت کی طرف سے، لیکن یہ افواہ سوشل میڈیا پہ گرم ہے۔ اس حوالے سے بھی جو بھی مصدقہ اطلاع آئے گی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن فی الوقت پوری دنیا میں یہ بات چل رہی ہے کہ پوری دنیا میں پیٹرول کا، تیل کا، فیول کا بحران جو ہے یہ پیدا ہو سکتا ہے، نہ صرف تیل کا بلکہ گیس کا بھی۔ اور دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ دعاؤں پہ اتر آئے ہیں۔ باقاعدہ ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں ایک گروپ نظر آتا ہے، ان کے ارد گرد آنکھیں بند کیے ہوئے یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ اے خداوند اس مشکل وقت میں ٹرمپ پر اپنا فضل کر۔ تو ٹرمپ صاحب یعنی دنیا کی جو سپر طاقت سمجھی جاتی ہے، اس کے صدر یہ اب دعائیں مانگ رہے ہیں۔ مذہبی ٹچ دیا ہے اس جنگ کو، اور یہ جو مذہبی ٹچ ہے اس کا کیا نتیجہ برآمد ہوگا۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کو سمجھ آ گئی ہے اور پھر قطر کو اور کویت کو بھی سمجھ آ گئی ہے، بحرین اور اس طرح کے ممالک، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو معاہدے سرمایہ کاری کے امریکہ کے ساتھ کیے گئے ہیں یہ اب محدود کیے جائیں گے۔ یہ وہاں سے سرمایہ جو ہے یا سمیٹا جائے گا یا اس کو محدود کیا جائے گا۔ اور یہ بھی کہ جو ایران کی طرف سے حملے ہوئے امریکی سفارت خانوں کے اوپر اور مختلف جو تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا، تو سعودی عرب سمیت مختلف ممالک کے باقاعدہ اپنی انٹیلیجنس یہ ہے کہ یہ حملے ایران نے نہیں کیے۔ اگر یہ حملے ایران نے نہیں کیے تو پھر کیا ایران کو مختلف عرب ممالک کے ساتھ لڑانے کی سازش ہو رہی ہے؟ یہ سازش کون کر رہا ہے؟ اس پر ہم تفصیلی بھی بات کریں گے۔ یہ ڈیولپنگ سٹوریز ہیں، جو سٹوریز ظاہر ہے کہ جس کا خود امریکی میڈیا میں اعتراف سامنے آ جاتا ہے تو پھر اس کی اتھینسٹی جو اس کی تصدیق ہے یہ پھر ہو جاتی ہے، اور جو اتھینٹک چیزیں ہوتی ہیں وہ پھر سامنے آ جاتی ہیں۔ جو صورتحال اس وقت ہم مشرق وسطیٰ میں دیکھ رہے ہیں اور یہ ساری صورتحال دیکھ رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ اس کے اثرات ہوں گے پوری دنیا پہ، ہوں گے پاکستان پر اس لیے ہوں گے کہ پاکستان کی سرحد ایران کے ساتھ بھی لگتی ہے۔ افغانستان اور پاکستان آلریڈی ایک دوسرے کے ساتھ مصروف ہیں، لڑائی میں مصروف ہیں۔ تو یہ جو تازہ واقعہ ہوا ہے میران شاہ میں، شمالی وزیرستان میں، اس کے بھی ظاہر ہے کہ نتائج وہی سامنے آ سکتے ہیں جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان میں حملہ ہوگا، اس کا رد عمل ہم افغانستان میں دیکھیں گے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔